बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों सुनते कानों, आपको इस्लामी गाइडेंस चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ लिया है कि ये वीडियो काले जादू की अलामात और उसके तोड़ के बारे में है। मैं आपको इस वीडियो में काले जादू की अलामात बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि कैसे मालूम करें कि हम पर काला जादू हुआ है, और फिर इस काले जादू के तोड़ के बारे में बताऊंगी जो बहुत ही मुजर्रब और ताकतवर अमल है, जिनके करने से पुराना जादू भी ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन गिरामी, हमारे इर्द गिर्द हमारे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार और जान पहचान के लोगों में बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो दूसरों को खुशहाल और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने हुए नहीं देख सकते। इन लोगों को हासिद लोग कहते हैं, जो दूसरों की खुशियों से जलते हैं। ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो आपके रिश्तेदारों में भी शामिल होते हैं, आपके दोस्त अहबाब में से भी कोई हो सकता है। इन लोगों को वो कोशिश करते हैं कि जो खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं या जिनके पास बहुत दौलत है, अल्लाह ने उन्हें बहुत सी नेमतों से नवाज रखा है, उनको हसद की निगाह से देखते हैं और उनसे दुश्मनी पाल लेते हैं। और इस दुश्मनी में वो इस हद तक चले जाते हैं कि वो काला जादू जैसा नापाक अमल करते हैं उनको तबाह करने के लिए। नाज़रीन, आपको पता है कि जादू बरहक है और कुफ़ार ने भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कई दफ़ा कोशिश की उन पर जादू करने की, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने महबूब को हर तरह के जादू से महफूज रखा। और बहुत से ऐसे कलमात, वज़ाइफ और अज़कार हमारे कुरान पाक में मौजूद हैं जिनके करने से हम इस जादू के असर से निजात हासिल कर सकते हैं। आज मैं आपको 2 तरह के अमल बताऊंगी जिनके करने से हर तरह का काला जादू ख़त्म हो जाएगा। कोई ऐसा इंसान जिसको इस काले जादू ने चरपाई से लगा दिया है, वो भी इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की मदद से जल्द इस जादू से छुटकारा हासिल पा लेगा। नाज़रीन गिरामी, अब मैं आपको बताती हूँ कि काला जादू जिस पर हो जाए उसमें कौन कौन सी अलामात पाई जाती हैं, उस पर क्या असरात होते हैं काले जादू के, और आपको कैसे पता चलेगा कि इसे काला जादू है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि वो उनको कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद वो हर वक्त बीमार रहते हैं, टेस्ट पे टेस्ट करवाते हैं, लेकिन कोई बीमारी ज़ाहिर नहीं होती। लेकिन वो ना चारपाई से उठ सकते हैं और ना ही वो चल फिर सकते हैं, और बज़ाहिर उनको कोई बीमारी भी नहीं होती। और ये काला जादू के ही असरात होते हैं कि जो बीमारी ज़ाहिर नहीं होती। इनके अलामात ये हैं कि जो मरीज़ होगा उसके सर में दर्द होगा, नंबर 2 पूरे जिस्म में दर्द होगा, जिस्म का गर्म रहना, नाक मुंह से गर्म हवा का निकलना, जिस्म में आग की तरह तपश का महसूस होना, और ख्वाब में पखाना या गंदगी को देखना या अपने जिस्म को गंदगी में देखना, आँखों का जलना और लाल रहना आँखों का, कमर और गुर्दों में दर्द रहना, चिड़चिड़ा हो जाना, गुस्से में ज़्यादातर रहना और चेहरे का काला हो जाना, स्याह काला हो जाना। ये उस सूरत में होता है जब बहुत सख्त अमल किसी ने किया हो तो आपका चेहरा स्याह हो जाता है, उस मरीज़ का जिस पर काला जादू हुआ हो। चेहरे का भयानक हो जाना, यानी कि बहुत खौफनाक शक्ल का हो जाना, और बेसुकूनी महसूस करना, दिल की धड़कन का बढ़ जाना और घबराहट महसूस करना, ये सारी अलामात होती हैं। इसके अलावा और बहुत सी भी हैं ये, लेकिन ये मेन अलामात हैं जो उस शख्स में ज़ाहिर होती हैं। इन अलामात से आपको पता चल जाएगा कि इस शख्स पर काला जादू हुआ है। अब मैं आपको इस काले जादू के तोड़ के बारे में बताऊंगी कि आपने इस अमल को कैसे करना है और इससे आपको कैसे निजात हासिल करनी है।
آج میں آپ کو 2 طرح کے عمل بتاؤں گی جن کے کرنے سے ہر طرح کا کالا جادو ختم ہو جائے گا۔ کوئی ایسا انسان ہوگا جو چرپائی پر لگا ہوا ہے، انشاءاللہ اس کو بھی آرام ملے گا اور صحت مند انشاءاللہ تندرست ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، اب میں آپ کو اس عمل کے بارے میں بتاتی ہوں، پہلے عمل کے بارے میں بتاتی ہوں کہ وہ آپ نے کیسے کرنا ہے۔ چلیں عمل شروع کرتے ہیں۔ آپ کو اس عمل کو اس طرح کرنا ہے کہ باوضو ہو کر آپ نے سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار سورۃ الفاتحہ پڑھنا ہے، الحمدللہ شریف، اور پھر آپ نے 3 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے، اور 3 بار ہی آپ نے سورۃ الکافرون پڑھنی ہے، اور 3 بار سورۃ الفلق کو پڑھ لینا ہے، اور 3 بار آپ نے سورۃ الناس پڑھنی ہے، اور پھر 3 بار آپ نے درود ابراہیمی آخر میں پڑھ لینا ہے۔ اور پھر اپنے ہاتھوں پر، یا کوشش کریں کہ جس پر جادو ہوا ہے اس کے ہاتھوں پر آپ دم کر دیں، اور پھر اس کے ہاتھوں کو سارے جسم پر پھیریں، سر سے لے کر پاؤں تک سارے جسم پر اس کے ہاتھ کو پھیریں، تاکہ جو جادو ہے، جو یہ بیماری ہے جادو کی، وہ سر سے ہو کر اس کے پیروں کی طرف سے نکل جائے۔ اور انشاءاللہ اس عمل کو آپ نے 3 دفعہ کرنا ہے، 3 روز آپ نے لگاتار کرنا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مرض سے، جو آپ کو یہ بیماری ہے کالے جادو کو، جس نے بھی آپ کو یہ جادو کیا ہے، وہ جادو ٹوٹ جائے گا، اس کا اثر زائل ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کا مریض صحت یاب ہو جائے گا۔ آپ نے اس عمل کو 3 دن کرنا ہے، لگاتار 3 دن کرنا ہے، اس میں آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ اور دوسرا عمل یہ ہے کہ آپ نے سورۃ البقرہ کو 40 دن تک روزانہ آپ اس کو پڑھیں۔ آپ کو پتہ ہے سورۃ البقرہ کی کتنی فضیلت ہے، اور اس سے ہر طرح کی مشکل کی آسانی پیدا ہوتی ہے۔ صرف یہی نہیں کہ کالا جادو کے لیے، آپ کے گھر میں کوئی بھی پریشانی ہے، رزق کی تنگی ہے، اس کے لیے بھی سورہ بقرہ کا یہ وظائف جو ہے، یہ عمل جو ہے، یہ وظیفہ جو ہے، یہ بہت ہی مجرب اور کامیاب وظیفہ ہے، بہت ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ آپ کسی بھی عمل کے لیے کر سکتے ہیں، اور اس جادو کے لیے تو بہت ہی یہ فائدہ مند ہے۔ آپ 40 دن تک اسے اپنے گھر میں پڑھیں، یا اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو آپ اسے اپنے موبائل پر سن لیں، گھر میں لگا کے رکھ لیں، کسی ٹیپ ریکارڈر پر سن لیں، اور 40 دن تک یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ جیسا بھی پرانے سے پرانا جادو بھی ہو، جو بھی جادو ٹونا کسی نے کیا ہے آپ پر، وہ زائل ہو جائے گا، اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ سورۃ البقرہ کی آپ کو پتہ ہے بہت ہی فضیلت ہے، یہ عمل بہت ہی طاقتور ہے۔ انشاءاللہ آپ کا ہر جو جادو ہے، جس سے آپ کو پریشانی ہے گھر میں، جو آپ کی پریشانیاں ہیں اس جادو کی وجہ سے، وہ ساری ختم ہو جائیں گی۔ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آپ کا مریض صحت یاب ہو جائے گا، اور ان دونوں عمل کے کرنے سے اللہ پاک اس کو صحت یابی عطا فرمائے گا، اور آپ کی مشکلات میں آسانی پیدا کرے گا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ کی تمام جائز حاجتوں کو پورا کرے، آپ کی مشکلات میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے، رزق حلال کھانے کے اللہ میاں تمام مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے۔ جس کی جو بھی پریشانی ہے، جو بھی مالی تنگی ہے، اللہ پاک اس کو دور کرے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ شکریہ۔